जुलाई की सख्त गर्मी में एक शख्स अपनी गाड़ी की खिड़की से कुछ लोगों को एक जमात की सूरत में खड़ा देखता है जो दीन इस्लाम को फैलाने की गर्ज से शदीद गर्मी में भी सड़कों पर निकले हुए हैं। एक ख्याल के तहत वो गाड़ी से उतरता है और जमात के सरबराह से जाकर कहता है कि बाबा जी मेरे लिए दुआ करना। और इस वाक़े से कुछ अरसा बाद उनकी मुलाकात एक ऐसे शख्स से हुई जिन्होंने इस नौजवान की जिंदगी को यकसर बदल दिया। और इस तरह मौसीकी की दुनिया से वाबस्ता इस शख्स का दीनी सफर शुरू हुआ। नाजरीन, जिस शख्स ने इस्लाम के लिए अपनी जिंदगी वक्फ की वो कोई और नहीं बल्कि पाकिस्तान की नामवर शख्सियत जुनैद जमशेद थे, जिन्होंने दिल पाकिस्तान से अपने कैरियर का आगाज किया और मदीना नात से उनकी जिंदगी इख्तिताम पजीर हुई। शोबिस की चकाचौंध को खैरबाद कहकर अपनी जिंदगी इस्लाम के लिए वक्फ कर देने वाले स्टार जुनैद जमशेद की 7 दिसंबर 2016 को होने वाली नागहानी मौत ने दुनिया भर में उनके परस्तारों को सोगवार कर दिया। वो कौन सी शख्सियत थी जिसने उनकी जिंदगी को बदला? उन्होंने कैसी जिंदगी गुजारी और कैसे इस्लाम ने उनकी जिंदगी तब्दील कर दी और अपने तर्ज जिंदगी को तब्दील करने में किन किन मुश्किलात का सामना रहा? जानने के लिए हमारी वीडियो आखिर तक देखें। नाजरीन, जुनैद जमशेद की पैदाइश 3 दिसंबर 1964 को कराची में हुई थी। उनके वालिद का ताल्लुक पाकिस्तान एयरफोर्स से था और इसी वजह से आपके वालिद ने इब्तदाई तौर पर कोशिश की कि आपको उसी शोबे से वाबस्ता रखा जाए, लेकिन ऐसा ना हो सका। जुनैद जमशेद ने यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी लाहौर से डिग्री हासिल की और इसके बाद एक अरसे तक पाकिस्तान फिजाइया में सिविल कॉन्ट्रैक्टर के तौर पर अपनी खिदमात अंजाम देते रहे। जुनैद जमशेद का कहना था कि मौसीकी उनके मकासद में शामिल नहीं थी बल्कि सिर्फ उनका एक शौक था, लेकिन दोस्तों के बहुत इसरार करने के बाद उन्होंने पाक फिजाइया से इस्तीफा दिया और फिर दोस्तों के साथ मिलकर एक बैंड तश्कील दिया और वाइटल साइंस के नुमाइंदा गुलकार की हैसियत से कैरियर का आगाज किया। शुरुआत में बैंड के जरिए उन्होंने 1983 में पेशावर और फिर इस्लामाबाद यूनिवर्सिटी में अपने फन का मुजाहिरा किया। बाद अज़ां इस छोटे से बैंड वाइटल साइंस ने दुनिया भर में अपना नाम रोशन किया और दिल पाकिस्तान जैसे मशहूर कौमी नगमों को तख्लीक किया। उनका पहला एल्बम 14 अगस्त 1987 में रिलीज हुआ था। उसके बाद इस बैंड ने मिलकर मुख्तलिफ गाने बनाए और फिर कुछ अंदरूनी रंजिशों के बायस 1990 में ये बैंड तकसीम हो गया। उनके साथी शहजाद हसन ने कंप्यूटर इंजीनियरिंग की डिग्री हासिल करने के बाद IBM कंपनी ज्वाइन कर ली और रुहेल हयात ने कोक स्टूडियो के नाम से रिकॉर्डिंग कंपनी बनाई जो आज भी पाकिस्तान में शोहरत की हामिल है। जुनैद जमशेद ने भी अलग से अपना नाम बनाया और गानों की कई एल्बम्स जारी की। जुनैद जमशेद पाकिस्तान के माया नाज गुलकार थे। जुनैद जमशेद ने अपनी जिंदगी का भरपूर उरूज देखा और कैरियर की बुलंदी पर पहुंचे, लेकिन फिर उनकी जिंदगी में कुछ ऐसा हुआ जिसने उनकी पूरी जिंदगी को ही तब्दील कर दिया। और वाकई कुछ यूं था कि तबलीगी जमात से मिलने के कुछ अरसे बाद उनकी मुलाकात उनके एक हमनाम स्कूल के दोस्त से हुई जो इस्लाम के लिए अपनी जिंदगी वक्फ करने की राह में था। जुनैद जमशेद अपने इस हमनाम दोस्त को देखकर बहुत हैरान हुए कि उनका वो दोस्त जो स्कूल में शैतानी बच्चा कहलाता था उसकी जिंदगी में इतनी बड़ी तब्दीली कैसे आई। वो ये जानना चाहते थे और इसी इश्तियाक में वो अपने दोस्त के साथ एक तबलीगी जमात में चल दिए। वहां बहुत से लोग जहां उन्हें देखकर हैरान हुए, वहीं बहुत से लोगों ने उनके इस अमल को बहुत सराहा। जुनैद जमशेद कहते हैं कि वो वहां 3 दिन रहे। नरम और पुरसुकून बिस्तर छोड़कर उन्होंने मस्जिद के सादा बिस्तरों पर 3 दिन गुजारे और फिर उनकी मुलाकात एक ऐसी शख्सियत से हुई जिन्होंने उनकी जिंदगी बदल दी। ये 3 दिसंबर 1997 की दोपहर थी जब उन्हें वहां पाकिस्तान के नामवर इस्लामी शख्सियत मौलाना तारिक जमील की आमद का मालूम हुआ। जुनैद जमशेद के दिल में भी उनसे मिलने की ख्वाहिश जागी। उन्होंने अपने हमनाम दोस्त जुनैद गनी से कहा
کہ مجھے اس شخص سے ملنا ہے، اور ان کے دوست نے یہ کہہ کر ٹال دیا کہ ان سے کوئی نہیں مل سکتا۔ لیکن جنید جمشید باضد رہے، اور یہی ضد انہیں مولانا طارق جمیل کے حجرے کے سامنے لے آئی۔ جہاں ایک طرف جنید جمشید ملاقات کے خواہش مند تھے، وہیں مولانا طارق جمیل بھی راستے میں جنید جمشید کے لگے بڑے بڑے بورڈز دیکھ کر یہ خواہش کر رہے تھے کہ کاش وہ اس شخص سے ملیں اور اسے ہدایت تک لے آئیں، اور اس طرح دونوں کی خواہش تکمیل کو پہنچی۔ اب جنید جمشید اور مولانا صاحب ایک دوسرے کے سامنے تھے۔ جنید جمشید نے مولانا کو تنہا پا کر ان کے سامنے اپنے دل کا حال بیان کرتے ہوئے کہا کہ میرے جیسا نوجوان جو آج شہرت کی اونچائیوں پر ہے، اسے لوگ حسرت سے دیکھتے ہیں کہ اس شخص کے پاس سب ہے، لیکن مولانا صاحب میں اندر سے خالی ہوں، میرے اندر ایک اضطراب ہے اور مجھے اس کی وجہ سمجھ نہیں آتی۔ اور مولانا نے جواب میں پرانی زندگی سے توبہ اور آنے والی زندگی میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے اصولوں پر چلنے کا مشورہ دیا۔ جنید جمشید نے بھی زار و قطار روتے ہوئے توبہ کی اور ایک نئی زندگی کا آغاز کیا۔ انہوں نے دنیاوی چمک دمک کو اس وقت ٹھکرایا جب وہ اپنے کیریئر کے عروج پر تھے۔ جنید جمشید نے گلوکاری کو خیر بات کہہ دیا اور مذہب کی تبلیغ اور حمد و نعت سے وابستہ ہو گئے۔ جس دن کے بعد انہوں نے دین کی سربلندی کا علم اٹھایا تو کسی مشکل کی پرواہ نہ کی۔ اس دوران انہیں تنقید کا بھی سامنا کرنا پڑا، دوستوں کی ناراضگی بھی برداشت کرنی پڑی اور سخت مالی حالات کا بھی سامنا رہا، لیکن وہ ڈٹے رہے۔ جنید جمشید کو بطور گلوکار کامیابی کی سیڑھیوں پر چڑھانے والے شعیب منصور کا بھی ایک اہم کردار تھا۔ شعیب منصور نے جنید جمشید کی زندگی سے متعلق جب اپنی فلم خدا کے لیے بنانے کا فیصلہ کیا اور جنید جمشید کو اس کے مرکزی رول کی پیشکش کی تو اس وقت جنید جمشید تبلیغ دین میں مصروف تھے، لیکن جنید جمشید نے یہ کہہ کر معذرت کر لی کہ اب وہ شوبز کی زندگی ترک کر چکے ہیں۔ اس کے بعد مختلف حلقوں اور شوبز سے وابستہ لوگوں کی طرف سے تنقید کا سیلاب امڈ آیا۔ بہت سو نے کہا کہ جنید جمشید احسان فراموش ہیں اور اپنے محسن کی پیشکش کو ٹھکرا رہے ہیں۔ میڈیا کی خواہش تھی کہ اس بارے میں جنید جمشید کا موقف بھی لیں، مگر وہ بولنے پر تیار نہیں تھے، جبکہ ایک وقت ایسا بھی تھا کہ الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا جنید جمشید کو ڈھونڈتا پھرتا تھا اور وہ ہاتھ نہیں آتے تھے۔ اس تبدیلی پر ان پر کئی مالی آزمائشیں بھی آئیں، لیکن سخت سے سخت حالات کے بعد بھی جنید جمشید ڈٹے رہے۔ جنید جمشید نے ایک بوتیک کا برانڈ متعارف کروایا جسے جے ڈاٹ کا نام دیا گیا، اور اس برانڈ کے باعث ان کی مالی پریشانیاں کافی حد تک کم ہوئیں اور ان کے اس برانڈ نے وہ شہرت حاصل کی جس کے بڑے بڑے برانڈز خواہش مند تھے۔ آج ان کے اس برانڈ کی شاخیں پاکستان کے کئی شہروں میں موجود ہیں۔ اپنے برانڈ کی کامیابی کے دوران بھی انہوں نے اپنا تبلیغی سفر جاری رکھا۔ ناظرین، تبلیغی جماعت سے وابستگی کے بعد جنید جمشید دین کی عالمی محنت کے لیے دیس دیس گئے اور اس نئی پہچان میں انہیں معروف تاجر، نعت خواں، اسکالر اور ٹی وی میزبان کے روپ میں دیکھا گیا۔ ان کے کپڑوں کے برانڈ جے ڈاٹ کی شاخیں پورے ملک میں موجود ہیں۔ ان کی شہرت میں ایک وقت ایسا بھی آیا کہ جنید جمشید دنیا کی 500 بااثر شخصیات کی فہرست میں شامل ہو گئے۔ جنید جمشید اپنے آخری سفر میں بھی مذہبی تعلیمات کو پھیلانے کی غرض سے چترال گئے تھے، اور 7 دسمبر 2016 کو 52 سالہ جنید جمشید اپنی اہلیہ کے ہمراہ چترال میں تبلیغی دورے کے بعد قومی ایئر لائن PK661 کی پرواز کے ذریعے اسلام آباد جا رہے تھے کہ حویلیاں کے مقام پر طیارے کو حادثہ پیش آیا، جس کے نتیجے میں معروف مبلغ سمیت طیارے میں سوار تمام 47 مسافر شہید ہو گئے۔ جہاز پھٹنے کی وجہ سے لاشوں کی شناخت کا عمل DNA کے ذریعے کیا گیا تھا۔ بدقسمت طیارے میں سوار جنید جمشید کا یہ سفر ان کا آخری سفر ثابت ہوا، جس کے بعد ان کی آواز ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گئی۔ تاہم ان کا انداز آج بھی لوگوں کے دلوں میں زندہ ہے، اور ان کے پرستاروں نے ان کی وفات کے 4 سال بعد بھی
انہیں اپنے دلوں میں زندہ رکھا ہوا ہے۔